अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, आप देख रहे हैं रियलिटी विद शुएब अहमद। नाज़रीन, आज मैं मौजूद हूँ जमीयत उलमा इस्लाम फ़े के मेंबर। उनसे हम जानेंगे कि क्या पाकिस्तान में सूरत हाल है। बिल्कुल हमारा जो मेन इशू होगा वो ये होगा जो फ्रांस में जो गुस्ताखाना खा के शाया हुए हैं, अभी तक इस पर क्या अमली तौर पे काम किया गया है। आइए हम इनसे जानते हैं कि क्या सूरत हाल है। जी मौलाना साहब बताएंगे, फ्रांस में जो गुस्ताखाना खा के शाया हुए हैं, अभी तक जमीयत उलमा इस्लाम की जानिब से इसका कोई रद्द अमल आया है भरपूर मजम्मत के तौर पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। जमीयत उलमा इस्लाम की तरफ से हमेशा इन इश्यूज़ पर आवाज़ उठाई जाती है। पहले भी बहुत बड़े मुजाहरे हुए थे, रैलियाँ निकाली गई थी। मौलाना फजल रहमान साहब ने भी बहुत ज़बरदस्त उनमें एहतजाज किया था। पार्लियामेंट में भी हमारे मेंबरान ने ज़बरदस्त एहतजाज किया है। तो ये जो है मसला हमारे दीन और ईमान का मसला है, ये आम मुसलमानों का मसला है। तो उलमा कैसे खामोश रह सकते हैं, ये ईमानी मसला है। तो इस हवाले से जमीयत उलमा इस्लाम ने भरपूर एहतजाज किया है और हम आज भी एहतजाज करते हैं। हम आलम इस्लाम से तो पुरज़ोर अपील करेंगे तो ये इस मसाल पे आवाज़ उठाई जाए। ये मसला उम्मत मुसलमान का मसला है, दीनी जज्बात को ठेस पहुँचाई जा रही है। इन हवालों से आप दुनिया में अमन की बात करते हो, आप दुनिया में इस्तेहकाम की बात करते हो। जब आप किसी के जज्बात को ठेस पहुँचाएंगे तो फिर अमन अमान की बात का मसला पैदा हो जाएगा। इसलिए हम पूरी दुनिया से, अमन पसंद दुनिया से यही मुतालबा करते हैं, अपील करते हैं कि कम से कम इन स्टाइल अंगेज़ बातों को रोका जाए। फ्रांस में बार बार जो है हमारे हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहुरमती होती है, उसके खाके छापे जाते हैं। तो ये क्या आखिर दुनिया आप तरक्की और अमन की बात करते हो और यहाँ पर जो मुसलमानों के जज्बात को ठेस पहुँचाई जा रही है। तो हम बार बार पूरी उम्मत मुसलमान एहतजाज करती आ रही है। तो हम उन दुनिया को दावा करते हैं कि हम अमन पसंद हैं, हम बर्दाश्त की बात करते हैं। तो आखिर मुसलमानों के जज्बात को ये क्यों इस्तेमाल दिलाया जा रहा है? ये अमन को तबाह करने वाली बात है। हम हुकूमत पाकिस्तान से भी ये मुतालबा करेंगे, हम आलम इस्लाम से भी मुतालबा करते हैं, बार बार मुतालबा, हम अक़वाम मुत्तहिदा से भी मुतालबा करते हैं, हम यूरोपीय ममालिक से भी मुतालबा करते हैं कि ये खुदारा ये सिलसिला बंद होना चाहिए, बंद करवाए जाएँ। और अगर ये बातें होती रहती हैं तो फिर इसका मतलब है आप अमन की बात करने में, अमन का दावा करने में झूठे हो, आप दुनिया का अमन नहीं चाहते हो। इस हवाले से हम बहुत जज्बाती हैं और ये 1 अरब से ज़्यादा मुसलमानों का मसला है। इस हवाले से अब अगर आपने खामोशी अख्तियार की और ये स्टाइल दिलाया जाता रहा तो इसका मतलब है आप दुनिया का अमन नहीं चाह रहे, आप झूठ बोल रहे हैं पूरी दुनिया से। जी मौलाना साहब, पाकिस्तान में जो मौजूदा सूरत हाल को देखकर इतनी महंगाई बढ़ गई है, उसकी क्या वजह है? जी, इसका मसला तो यही है कि हमारे ऊपर जो मौजूदा हुक्मरान हैं या साबिक़ा हुक्मरानों ने भी तो गलत पॉलिसियाँ अपनाई, जिसकी वजह से मसला बढ़ता जा रहा है। तो आजकल जो आपने देख रहे हैं IMF है, दूसरे इदारे हैं, वो शराइत करते हैं, कभी कहते हैं कि ये महंगा करो, कभी बिजली महंगी कराई जाती है, कभी गैस महंगा करवाया जाता है, पेट्रोल महंगा होता है। IMF के शराइत के मुताबिक कि पाकिस्तान चलेगा तो यहाँ महंगाई बढ़ेगी। IMF को तो पता नहीं है कि यहाँ की सूरत हाल क्या है। यहाँ 80% लोग गरीब हैं, मेहनत कश हैं, मजदूर हैं। अगर उनको आप थोड़ी भी महंगाई बढ़ाओगे तो यहाँ टेंशन बढ़ जाएगा, महंगाई बढ़ती जाएगी। तो आप देख रहे हैं कि बार बार तेल महंगा होता है। तो इन तेल के महंगे होने की वजह से, गैस की महंगाई होने की वजह से, बिजली की महंगाई होने की वजह से महंगाई बढ़ती जा रही है। जबकि हमारे लोग 2 वक्त की रोटी के लिए परेशान होते हैं। आप देख रहे हैं कि हमारे पाकिस्तान में ज़्यादातर लोग देहातों में रहते हैं, मेहनत मजदूरी करते हैं, वो बड़े सरमाएदार नहीं हैं। तो उनको देख करके आपको पॉलिसियाँ बनानी चाहिए, ना कि आलमी। अब यूरोप का मसला है, यूरोप में तो बहुत सरमाकारी है, बहुत पैसा है। तो उन लोगों को अगर वो कोई करते हैं तो उनका अपने लोगों के साथ, वहाँ भी इतनी मेरे ख्याल में महंगाई नहीं होती, तेल इतना जल्दी महंगा नहीं होता जितना हमारे यहाँ हो जाता है। तो इस हवाले से ये आलमी इदारे हमारे को पता नहीं किस चीज़ की सज़ा दे रहे हैं कि पाकिस्तान के ऊपर महंगाई का बोझ डाला जा रहा है। और हुकूमत जो हुक्मरान वो भी हमारे इलाके में अगर मुंतखब हैं, हमारे नुमाइंदगी करते हैं, तो उनको भी कम से कम ये ख्याल करना चाहिए, उनको रद्द करना चाहिए कि भाई हम आवाम पे ऊपर महंगाई का बोझ नहीं डाल सकते। आजकल देख रहे हैं रोज़ बरोज़ महंगाई बढ़ती जा रही है और हम तो खुद गरीब आदमी हैं। तो हमारा अपना हाल ये है कि हम 2 वक्त की रोटी के लिए परेशान हैं। तो हम गरीबों को भी देख रहे हैं, गरीबों को इतनी ज़बरदस्त परेशानी है, तकलीफ़ है कि आप अंदाज़ा नहीं कर सकते। आजकल मुर्गी देख रहे हैं आप, कहाँ है, 400 रुपये किलो तक मुर्गी पहुँची हुई है। आज
آدمی گھی نہیں لے سکتا، چینی گھی یہ ہماری چیزیں ہیں، یہ کیوں مہنگی ہو رہی ہیں؟ تو بہرحال ہمارے حکمرانوں کی بھی کمزوریاں ہیں، وہ غلط فیصلے کرتے ہیں جس کی وجہ سے مہنگائی اضافہ ہو رہا ہے اور لوگ انتہائی جو ہے پریشان ہیں۔ ہم حکومت سے مطالبہ کریں گے کہ خدا را مہنگائی کو کم کیا جائے۔ یہ جو آپ نے نئے گھر دینا ہے، نئے ڈوکریاں دینا ہے، وہ تو چھوڑو، آپ کم از کم 2 وقت کے نوالے تو نہیں چھینو غریبوں سے۔ تو ہم یہ کریں کہ اب رحم کرو غریبوں پہ، تو خدا کے لیے غریبوں کو دینے دو۔ اگر یہ صورتحال رہی تو پھر آپ کہتے ہیں کہ ہم غربت کو ختم کریں گے۔ آپ غربت کو تو ختم نہیں کر رہے ہیں، آپ غریبوں کو ختم کر رہے ہیں۔ اگر غریبوں کو ختم کر کے آپ غربت کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو پھر یہ تو انصاف نہیں ہے، یہ ظلم ہے، بہت بڑا ظلم ہے۔ اچھا، پی ڈی ایم کا اگلا لائحہ عمل کیا ہوگا؟ پی ڈی ایم انشاءاللہ بہت کامیابی کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے۔ ابھی آپ نے دیکھا کہ ضمنی الیکشن میں پی ڈی ایم نے ہر جگہ میدان مارے ہیں۔ جو کہیں تھوڑی بہت گڑبڑ کی ہے وہ بھی حکومت نے کی ہے، پی ڈی ایم کی طرف سے کوئی شکایت نہیں آئی ہے۔ تو عوام رد عمل ہمارے حق میں بہتر ہے۔ عوام مہنگائی کی وجہ سے، دوسرے مسائل کی وجہ سے بہت پریشان ہیں۔ اب جو ہماری تحریک ہے، ہم نے جلسے جہاں کیے ہیں، حکومت نے شدید ترین مخالفت کی، رکاوٹیں ڈالی ہیں، ہر قسم کے خوف دلائے۔ اب دیکھتے ہیں کہ جو بھی جلسہ ہوا ہے مخالفتوں کے باوجود اس میں لوگ بہت زیادہ تعداد میں آ رہے ہیں۔ یہ عوام کا ہمارے کو ساتھ سپورٹ کرنا ہے۔ اب ہم نے جو فیصلہ کیا ہے پی ڈی ایم کی طرف سے 26 مارچ کو اسلام آباد کی طرف بہت بڑا لانگ مارچ ہوگا۔ آپ نے گزشتہ لانگ مارچ جو جے یو آئی کے اکیلی جے یو آئی نے کیا تھا وہ بھی دیکھا ہوگا، میڈیا پہ آیا تھا، پوری دنیا نے دیکھا کتنا اس میں عوام نے زبردست شرکت کی۔ تو اس حوالے سے اب ہم سوچ رہے ہیں کہ یہ پہلے جو ہم دریا لے کر کے اسلام آباد گئے تھے، اب سمندر ہو جائے گا۔ اب 11 پارٹیاں ہوں گی اور عوام ہوں گے، اور حکمرانوں کو سامنے ٹھہرنے کا موقع نہیں ملے گا۔ پہلے حکمرانوں کہتے تھے کہ ہم نہیں کرنے دیں گے، ہم یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے، کنٹینر لگا دیے، پورے علاقے کو کنٹینر سے بھر دیا تھا، لیکن ابھی پہلے ہی انہوں نے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں کہ ہم رکاوٹ نہیں ڈالیں گے۔ تو یہ ہے عوام کا پریشر، یہ ہے عوام کا دباؤ۔ حکومت مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے، حکومت ہر طرف سے ناکام ہے، نااہل ثابت ہو چکی ہے۔ عوام کو ریلیف، ٹھیک ہے تم اور کچھ تو نہیں کر سکے، کم از کم غریب عوام کو تو ریلیف دیو۔ تم نے تو نوکریاں دینے کا وعدہ کیا تھا، تم نے گھر بنانے کا وعدہ کیا، تو اب تو گھر مٹائے جا رہے ہیں۔ تو آپ ان لوگوں کا حشر نشر دیکھو جو کھلے آسمان تلے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ دوسرا نہیں دے سکتے، کم از کم جن جھوپڑیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں ان میں تو بیٹھنے دو، غریبوں پر رحم کرو۔ تو یہ فلاں ہے، یہ ٹیرا ہے، قبضہ کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ 50 سالوں سے لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ آپ دیکھتے ہو چند سالوں میں جو کہیں بیٹھتا ہے تو اس کا حق ہوتا ہے۔ خدا کی دھرتی ہے، اللہ کی دھرتی اللہ کے بندوں کے لیے ہے۔ اگر آپ ان کو کوئی ضروری ہے، قانون ہوتا ہے دنیا کا، پاکستان کا، اگر کوئی ضروری ہے کس کو اٹھانا تو ان کو متبادل لیا جاتا ہے۔ یہاں تو کوئی سننے والا نہیں ہے، لوگ چیخ رہے ہیں، کھلے آسمان بیٹھے ہوئے ہیں سردیوں میں، گرمیوں میں۔ تو ابھی اس وقت وہاں پہ کھیتی باڑی کا کٹائی کا موسم شروع ہونے والا ہے۔ وہ غریب دیہاتوں میں جو بیٹھے ہوئے ہیں خاص طور پہ، تو وہ ابھی کٹائی کا فکر کریں، اپنے بچوں کا پیٹ پالنے کا فکر کریں، اپنے گھر بنائیں۔ بڑے لوگوں نے ان کو، بڑے ماں باپ نے ان کو بنا کے دیا تھا، وہ گرائے گا تو وہ 2 روٹی کے لیے اتنی مہنگائی کہ وہ 2 روٹی کے لیے پریشان ہیں، 2 وقت کی روٹی کے لیے پریشان ہیں۔ اب وہ گھر کہاں سے بنائیں گے؟ تو ہم کہتے ہیں خدا کے لیے غریبوں پہ رحم کرو، یہ اللہ کی غضب کو دعوت نہیں دو، غریبوں کو رہنے دو، غریبوں کو 2 وقت کی روٹی کھانے دو۔ وہ تم سے کچھ نہیں مانگ رہے۔ دیہاتوں علاقوں میں دیہاتی رہتا ہوں، وہاں پہ دیکھیں آپ، نہ واٹر سپلائی کی سہولت ہے، نہ وہاں پر بلاک کی سہولت ہے، نہ وہاں پر سیکورٹی ہے۔ لوگ خود سب کچھ کرتے ہیں، پانی بھی خود بھرتے ہیں، اپنے کندھوں پہ پانی لاد کر کے نہروں سے وہ گھروں میں لے آتے ہیں پینے کے لیے۔ اس کے علاوہ آپ وہاں پانی نکاسی کا کوئی انتظام نہیں ہے، وہ خود سارا بندوبست کرتے ہیں۔ تو اس حوالے سے تم ان کو دے تو کچھ نہیں رہے ہو، محنت کر کے فصل اگاتے ہیں اور آپ کو خوشحال بناتے ہیں، آپ کے ملک کو، اور پورے ملک کو اناج پہنچاتے ہیں، تو بہتری کرتے ہیں معیشت کی۔ تو آپ ان لوگوں کو جھوپڑی بھی نہیں برداشت کر رہے، تو یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو نیا پاکستان نہیں ہوا، یہ تو پاکستان بگاڑنے والی بات ہے۔ اچھا، سکہ کی طرف لوگ کرتے ہیں، سکہ میں ابھی تک ہم جہاں ہم گئے ہیں وہاں ہم نے دورہ کیا ہے، سکہ میں جو صفائی کا نظام ہے وہ بالکل مفلوج ہو کے رہ گیا ہے، تو اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ جی یہ بھی وہی بات ہے، حکمران کر کچھ نہیں سکتے، صرف بگاڑتے ہیں۔ ان کو ووٹ لے کے عوام دے کے اقتدار پہ آتے ہیں، ہمارے منتخب نمائندے ہیں، ہمارے بلدیاتی نمائندے ہیں، ان کو اس لیے لایا جاتا ہے کہ تم شہر کا کام کرو، ٹیکس ملتی ہے، عوام سے ٹیکس لیتے ہیں، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن حال یہ ہے کہ
और तो कुछ नहीं है, सफाई का इंतजाम भी नहीं हो रहा, जगह जगह गंद कचरे पड़े हुए हैं। यहाँ पर सक्खर में देखो, देहातों की सूरत हाल तो दिगर गुण है, लेकिन शहर सक्खर तो सिंध का तीसरा बड़ा शहर है। यहाँ की हालत ये है कि घंटाघर जैसे मशरूफ शाहराह पर, जहाँ पर लोग देखने आते हैं कि भाई सक्खर का घंटाघर कौन सा है, यहाँ आएंगे तो गंदा पानी खड़ा रहेगा, कपड़े ख़राब हो जाएंगे, जहाँ ट्रैफिक का निज़ाम 24 घंटे दरम बरम होता है, तो इस तरफ कोई तवज्जो नहीं है। तो जहाँ उनको ज़रूरत है हुक्मरानों को, अफीसरों को बेहतरी के लिए, आवाम को सहूलत के लिए, वहाँ काम करो। जहाँ ज़रूरत नहीं है वो वहाँ अपनी तवानाई सर्फ करते हैं, जिससे मज़ीद मसाइल बढ़ते जा रहे हैं और इससे ज़्यादा परेशानियाँ होती जा रही हैं। अब आप देहातों में लोगों के घर में सवार करेंगे, वो बढ़ के फिर शहरों की तरफ हिजरत करेंगे, यहाँ आकर के कहीं किराए का मकान लेंगे, मजदूरी करेंगे, इस तरह के शहरों पर दबाव बढ़ेगा। तो इस हवाले से हम कहते हैं कि शहर देहातों में रहने दिया जाए, उनको तंग न किया जाए, और उनको कोई सहूलत और नहीं दे सकते आप तो कम से कम उनकी झोपड़ियाँ तो उनको हक है उनका। साहब, सक्खर में जो गैर कानूनी तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन हो रहा है, और जबकि मौजूदा सूरत हाल को देखकर इतनी महंगाई हो गई है, अभी हम गए थे बशीराबाद मिलिट्री रोड की तरफ, तो वहाँ पर लोग रो रहे हैं, बोल रहे हैं हमें एक वक्त की रोटी का भी किसी ने नहीं पूछा कि मुंतखब नुमाइंदे आते हैं यहाँ पर, वोट लेते हैं, अपना काम करते हैं और चले जाते हैं। तो इसके हवाले से आप क्या कहेंगे? जी, ये भी इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल है। लोग पहले ही परेशान हैं 2 वक्त की रोटी के लिए, अपने बच्चों का पेट पालने के लिए। तो जब इतनी महंगाई बढ़ती जा रही है, आप उन पे कंट्रोल नहीं कर सकते हो, तो जब इन हालात में आप घरों को मिसमार करोगे तो लोगों के लिए तो पता नहीं, जीने का हक भी हम छीन रहे हैं। तो इस हवाले से अगर आप तो कानून के मुताबिक मुतबादल नहीं दे सकते तो कम से कम उनको घरों को नहीं उजाड़ें, वो मेहनत मजदूरी करके अपना पेट पालने में मसरूफ़ हैं तो उनको रहने दें। तो ये तो उनको ख़ुदकशी पे मजबूर किया जा रहा है, इंतहाई ज़्यादती है। तो हम हुक्मरानों को कहते हैं आप अगर कोई और सहूलत नहीं दे सकते हो, कम से कम उनको घर तो नहीं छीनो। जो अगर आपको ज़रूरत है, कोई इंक्रोचमेंट है या कोई कब्ज़ा है, तो आप उनको कुछ मुश्किलात आ रही तो आप उसको जगह मुतबादिल दे दो, जो दुनिया का कानून है। ऐसे ही होता है। जब 50 साल तक हुक्मरानों ने इस चीज़ों को तरफ तवज्जो नहीं दिए, अफसरों ने तवज्जो नहीं दिए, अब जो इंक्रोचमेंट के नाम पर उन बड़े बने हज़ारों घरों को मिटाया, करोड़ों अरबों रुपए का नुकसान हुआ है। तो ये पहले ही मैशत हमारी डूबी हुई है, इस वजह से और ज़्यादा मैशत डूब रही है और गरीब आदमी इंतहाई परेशान है। क्योंकि हम देखते हैं हुक्मरान तो ऊपर वाले बड़े बड़े महलों में बैठे हैं, उनको सब कुछ मुफ्त में मिलती है, उनको बिजली मुफ्त में है, उसको गैस मुफ्त में है, उनके खाना पीना हर चीज़ मुफ्त है, उनको कोई एहसास भी नहीं है। ये एहसास भी गरीबों का होगा। तो हम देख रहे हैं गरीबों की पे ऊपर क्या बीत रही है। तो ये इंतहाई जुल्म है, बंद किया जाए, इन गरीबों को अपने झोपड़ी में रहने दिया जाए और उनको कम से कम या तो आप महंगाई पे कंट्रोल करो। आप देखें अभी जो दूसरा जगह बनाएंगे, अभी तो मीटर कितना महंगा है, इतना सामान कितना महंगा हो गया, लोहा कितना महंगा हो गया, ईंटें कितनी महंगी, सीमेंट कितना महंगा। वो जो 2 वक्त की रोटी के लिए परेशान है। अब बड़े लोग तो अगर उनका बंगला गिर जाएगा तो उनके अरबों पड़े हुए हैं, हराम हलाल को उन्होंने जमा कर लिए हैं, वो बना लेंगे। गरीब लोग जो 2 वक्त की रोटी के लिए सुबह से शाम तक मजदूरी करता है, वो घर पे आता है तो उसका घर उजड़ा होता है, तो फिर वो रोटी का बच्चों को पेट पालने का फिक्र करेगा या घर बनाएगा। हमने देखा है कई इलाकों में लोग अभी तक झोपड़ी बनाए ऐसे ही खुले तले बैठे हुए हैं, आसमान तले, उनको खीमे भी नहीं दिए गए। कम से कम उनको खीमे तो दिए जाएं तो बेचारे बैठे हैं, उनको राशन दिया जाए तो वो बेचारे कुछ दिन के लिए। तो बहरहाल हमारे यहाँ कोई भी गरीबों का परेशान हाल नहीं है। गरीब इंतहाई चश्म पुरसी की हालत में गुजार रहे हैं। हुक्मरानों को इसका कोई सरोकार नहीं है कि गरीब के साथ क्या हो रहा है। हुक्मरानों को बस वो क्या कहते हैं कि किसी ने कहा है कि दरिया का काम अपनी मौज से, कश्ती किसी की डूबे या पार हो। तो हमारे हुक्मरानों का काम बस अपने हुक्म पे चलाना है। गरीब कोई मरता है तो कोई मरने दो, उसका कोई एहसास नहीं होता, उनको कोई फिक्र नहीं होता। हालांकि हुक्मरान अवाम के, यहाँ जमहूरी मुल्क है, अवाम के वोटों पे आते हैं, उस वजह से भी ज़्यादातर आपको अवाम का ख्याल करना चाहिए। तो इसका मतलब है कि आपको इनको अवाम की कोई फिक्र परेशानी नहीं है, अवाम का कोई भी सरोकार नहीं है अवाम के साथ। बस इनको कुछ करना है, कहाँ से कोई हुक्म मिलता है, कहाँ से कुछ करता है। तो इनको सबसे ज़्यादा अगर आप अवाम के नुमाइंदे हो, अगर आप अवाम के लिए तब्दीली के नारे लगा के आए हो,
تو کم از کم عوام کا وہ چاہے وہ مرکزی حکومت ہو وفاقی حکومت ہو چاہے صوبائی حکومت ہو دونوں کو عوام کے فکر کرنی چاہیے کہ عوام کو مدد کرو عوام کے مسائل حل کرو عوام کو ریلیف دو. اس حوالے سے ہم مطمئن نہیں ہیں مایوس ہیں ہم اس حوالے سے کہ حکمرانوں نے کوئی ریلیف نہیں دیا کوئی کردار غریب عوام کے لیے نہیں کیا. جب آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں عوام کا بہت خیال ہے اور عوام کتنی مہنگائی کے عالم میں ڈوبی ہوئی ہے تو آپ کی جماعت سے ابھی تک کیا خدمت سر انجام دی گئی ہے؟ ہم نے جو یہ کیا ہے زیادہ تر جمہوری ماحول میں ہوتا ہے کوئی یہاں پہ قبضہ تو نہیں ہوتا کوئی ڈنڈے مار تو نہیں ہوتا احتجاج کیا جاتا ہے چیخیں نکالی جاتی ہیں حکمران کہتے تھے نا چیخیں نکالیں گے ابھی ہماری چیخیں نکل رہی ہیں کوئی سننے والا نہیں ہے بس اللہ کوئی سن لے باقی ہم تو احتجاج کرتے ہیں جماعت پوری طرح سے بار بار احتجاج کر رہی ہے تو یا خدا کو مانو رحم کرو یہی کر سکتے ہیں. ابھی اس حوالے سے اگر اور کچھ نہیں ہو رہا تو ہم یہی کریں گے. اب پہلی مرتبہ بھی ہم جب گئے تھے اسلام آباد یہی گئے تھے کہ نااہل لوگ ہیں یہ ڈبو دیں گے کشتی تو اب دوبارہ جا رہے ہیں ہم تو پھر بھی میدان میں عوام ہمارا ساتھ دیں سیاسی پارٹیاں ہمارا ساتھ دیں. جمعیت علماء اسلام نے ہمیشہ یہ کردار ادا کیا ہے پہلے دن سے لے کر کے یہ کیا ہے کہ غلط پالیسیاں آپ دیکھ رہے ہیں جب آپ کسی گاڑی کی سمت دیکھیں گے تو آپ سمجھ جائیں گے کہ یہ گاڑی تباہی کی طرف جا رہی ہے. ہم نے پہلے دن سے دیکھا کہ یہ جو فیصلے کر رہے ہیں یہ IMF کے طرف ورلڈ بینک کے ذریعے سے کر رہے ہیں ان کے ایما پہ کر رہے ہیں اس کے ذریعے سے ملک پہلے بھی تباہ ہوا تھا ابھی ملک میں نقصان ہوگا. اس لیے ہم نے پہلے دن سے ان کو کہا کہ بھائی یہ ملک کو تباہی کی طرف لے جا رہے ہیں ان کو روکنا چاہیے. ہم نے پھر شروع دن سے ہی یہ عوام کی ترجمانی کی ہے. ہم نے خاص کر کے مولانا فضل الرحمان نے آپ نے دیکھا شروع دن سے کہا کہ یہ لوگ ملک کی کشتی کو ڈبونے آئے ہیں اس کو بچاؤ ہم چیخیں کر رہے ہیں بچاؤ. اب سیاسی پارٹیاں آئیں عوام آئے تو ہم انشاءاللہ کامیاب ہوں گے. اب جو صورتحال بنی ہے اب پورا عوام ہمارے ساتھ ہے. اب مولانا فضل الرحمان نے 26 تاریخ کو جو 26 مارچ کو اسلام آباد میں دوبارہ ملین مارچ کا اعلان کیا ہے لانگ مارچ کا اعلان کیا ہے. آپ دیکھیں گے پورا پاکستان ان کے ساتھ ہوگا ساری جماعتیں ان کے ساتھ ہوں گی. تو اب انشاءاللہ یہ جو اصل مسئلہ ہے نا وہ حکمرانوں کے غلط کا ان کو روکنے میں کامیاب ہو جائیں گے انشاءاللہ. ناظرین یہ تھے ہمارے جمعیت علماء اسلام سندھ کونسل کے ممبر جنہوں نے اپنی پاکستان کی موجودہ صورتحال کو دیکھ کے اپنا تبصرہ پیش کیا اور اپنے مسائل بھی بتائے اور انہوں نے اپنی پارٹی کی جو خدمت سر انجام دی ہے وہی بتائی. اجازت چاہوں گا. السلام علیکم. پاکستان زندہ باد.